दोपहर का वक्त था। गर्मी इंतहा पर थी। खलीफा मुआविया बिन अबी सफियान दमिश्क में अपने महल में बैठे हुए थे। महल के दरीचे से सामने का मंजर साफ दिखाई दे रहा था। दूर दूर तक खुला मैदान था। अचानक खलीफा की नज़र एक शख्स पर पड़ी जो अफ्तान व खिजान नंगे पाँव क़यामत की इस गर्मी में महल की तरफ बढ़ रहा था। खलीफा ने हाजिरीन को मुखातिब करके कहा, जिस शख्स को इस गर्मी में भी इस तरह सफ़र करने की मजबूरी है, उससे ज़्यादा बदनसीब और कौन हो सकता है। हाजिरीन में से एक शख्स ने अर्ज़ की, अमीरुल मोमिनीन, मुमकिन है कोई हाजत उसे आपके पास खींच कर लाई हो। खलीफा ने कहा, वल्लाह, अगर ये शख्स मेरे पास कोई हाजत लेकर आया है तो मैं इसकी हाजत पूरी करूँगा। फिर एक खादिम को तलब किया और उसे हुक्म दिया कि वो दरवाजे पर खड़ा रहे और अगर ये शख्स मुझसे मुलाकात करना चाहे तो उसे मेरे पास आने से ना रोका जाए। चंद लम्हों बाद वो शख्स खलीफा के सामने हाजिर था। खलीफा ने उससे पूछा, कौन सी हाजत तुम्हें यहाँ लाई? जनाब, मैं शिकायत लेकर आया हूँ। मुझ पर जुल्म हुआ है। मैं इंसाफ का तलबगार हूँ। एराबी, किस ने तुम पर जुल्म ढाया है? खलीफा ने फिर पूछा। उस शख्स ने जवाब दिया, मरवान बिन हकम ने, जिसे आपने हमारा वाली बनाकर भेजा है, और ये शख्स हमारे लिए वबाल जान बन गया। मेरे लिए और मेरी बीवी के लिए तो इस शख्स ने जुल्म की इंतहा कर दी है। खुदारा, अपने इस वाली के खिलाफ मेरे हक में इंसाफ फरमाइए। खलीफा ने कहा, एराबी, मुझे अपना पूरा किस्सा सुनाओ। एराबी बोला, जनाब, मेरी एक बीवी थी। मैं उसका आशिकजार था। हमारे पास ऊँटों का एक काफिला था जिससे हम बआसानी गुज़र बसर कर लेते थे। फिर यूँ हुआ कि हमारे इलाके में कहत पड़ गया। मेरी हालत अबतर हो गई और मेरे पास माल व दौलत में से कुछ भी बाकी न रहा। मेरी बीवी साद के बाप को जब मेरी इस हालत की खबर हुई तो वो ज़बरदस्ती मेरी बीवी को मेरे घर से ले गया। मैंने मरवान बिन हकम के पास शिकायत की। मरवान ने मेरी बीवी के बाप को बुला भेजा। उसने मरवान के सामने गलत बयानी से काम लिया और कहा कि मेरी बेटी साद इस मबलूगुल हाल शख्स के पास रहने के लिए रजामंद नहीं है। मैंने मरवान से साद को बुलाकर उसकी रजामंदी पूछने की दरख्वास्त की। चुनांचे मरवान ने साद को तलब किया, मगर जब साद हाजिर हुई और मरवान की नज़र उस पर पड़ी तो वो मरवान को पसंद आ गई और बजाय इंसाफ के वो उल्टा मेरा दुश्मन बन बैठा। उसने मुझे बिला कसूर बुरा भला कहना शुरू कर दिया और मुझे जेल में डालने का हुक्म जारी कर दिया। फिर साद के बाप से तय कर लिया कि वो 1000 दीनार हक महर के बदले मुझसे तलाक के बाद साद का निकाह मरवान से कर देगा। मुझसे तलाक दिलवाने का जिम्मा मरवान ने खुद लिया। मरवान ने मुझे तलब किया और साद को तलाक देने का हुक्म दिया। मैंने इनकार किया तो उसने मुझ पर तशद्दुद का हुक्म दे दिया। जब तशद्दुद हद से बढ़ा तो मैं मजबूर हो गया और मेरे पास सिवाय तलाक देने के कोई चारा न रहा। चुनांचे मैंने तलाक दे दी और इद्दत गुजरने के बाद मरवान ने साद से शादी रचा ली। यहाँ तक कहने के बाद एराबी रोने लगा। फिर बेहाल होकर लड़खड़ाया और बेहोश होकर गिर पड़ा। गुस्सा खलीफा के चेहरे पर टपकने लगा और कहने लगा, मरवान ने अल्लाह की हुदूद में दस्त अंदाजी की है और एक मुसलमान की इज़्ज़त पर हाथ डाला है। फिर कलम और कागज़ मंगवाया और मरवान बिन हकम के नाम लिखा। मुझे इत्ला मिली है कि तुमने इस्लाम की कायम करदा हुदूद से तजावुज़ किया है और अपनी रइयत के एक शख्स पर जुल्म ढाया है। अब तुम्हारे जैसे शख्स को हिरस व हवस से बाज रखना लाजमी हो गया है। फिर 2 शेर लिखे जिनका मतलब ये था, मेरे पास एक संगीन मामले की शिकायत की गई है जिसका तुम्हें इल्म नहीं। मैं तुम्हारे जैसे गुनाहगार के काम से अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करता हूँ। तुम फ़ौरन साद को तलाक देकर
نصر بن زبیان کے ہمراہ ہمارے پاس روانہ کر دو۔ مروان کو جب یہ حکم ملا تو تعمیل حکم کے بغیر اس کے پاس کوئی چارہ نہ رہا، چنانچہ اس نے فوراً سعد کو طلاق دے دی اور نصر بن زبیان کے ہمراہ اسے دمشق روانہ کر دیا۔ ساتھ ہی شیروں کی زبانی ایک خط ارسال کیا جس میں لکھا تھا: اے امیر المؤمنین، میرے بارے میں جلدی نہ کیجیے، میں اپنے اس فعل پر شرمندہ ہوں اور معذرت خواہ ہوں، مگر آپ جب اسے دیکھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ انسان کی تمام آرزوئیں ایک جسم میں مجسم ہے۔ آپ کے پاس سورج کی مانند ایک حسین صورت آ رہی ہے، ایسی صورت کسی انسان نے کبھی دیکھی ہوگی، نہ کسی جن نے۔ خلیفہ نے خط پڑھا تو مسکرائے اور حکم دیا کہ سعد کو حاضر کیا جائے۔ سعد دربار میں حاضر ہوئی۔ جب خلیفہ کی نظر اس پر پڑی تو واقعی خلیفہ نے محسوس کیا کہ وہ حسن و جمال میں اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتی۔ پھر جب خلیفہ نے اس سے بات کی تو مزید حیران ہوئے۔ فصاحت، بلاغت اور ذہانت میں بھی اس کا کوئی جواب نہیں تھا۔ پھر انہوں نے میاں بیوی کے باہمی خلوص کو پرکھنا چاہا اور اعرابی کو مخاطب کر کے کہا: تجھے اس کے بغیر کیوں سکون نہیں آتا؟ میں اس کے عوض تجھے چاند جیسی حسین و جمیل 3 کنیزیں عطا کروں گا اور ہر کنیز کے ساتھ 1,000 دینار کا عطیہ بھی ملے گا، اور پھر تجھے بیت المال سے اتنا کچھ عطا کروں گا کہ تیرے لیے کافی ہو جائے گا۔ اعرابی نے جب یہ سنا تو چیخا: مروان بن حکم کے ظلم کے خلاف میں نے آپ سے انصاف مانگا تھا، اب میں آپ کے ظلم کے خلاف انصاف کس سے مانگوں؟ خلیفہ مسکرائے اور بولے: تجھے اقرار ہے کہ تو نے سعد کو طلاق دے دی تھی؟ مروان بھی اسے طلاق دینے کا اقراری ہے۔ اب ہم سعد کو اختیار دیتے ہیں کہ وہ جسے چاہے اپنے لیے اختیار کر لے۔ پھر سعد کی طرف دیکھ کر اسے کہنے لگے: سعد، اب تم بولو، تم کسے اختیار کرنا چاہتی ہو اور تمہیں کون زیادہ پسند ہے؟ 3 شخصوں کے درمیان تمہیں فیصلہ کرنا ہے، ان میں سے ایک ہے امیر المؤمنین اپنے محل اور شان و شوکت کے ساتھ، دوسرا ہے مروان بن حکم اپنے ظلم و ہوس کے ساتھ، اور تیسرا ہے اعرابی اپنے افلاس اور بدحالی کے ساتھ۔ سعد نے شیروں کی زبان میں فوراً جواب دیا: اگرچہ یہ شخص مفلس اور بدحال ہے، مگر میرے نزدیک اپنی ساری قوم اور سارے عزیزوں سے زیادہ باعزت ہے، اور یہ مجھے عزیز تر ہے۔ پھر کہنے لگی: اے امیر المؤمنین، زمانے کے حوادثات اور وقت کی تبدیلی سے میں شکست خوردہ نہیں ہوں گی۔ میرا اور اس اعرابی کا ساتھ بڑا پرانا ہے، جسے فراموش نہیں کیا جا سکتا، نہ ہی اس محبت کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ جب میں نے خوشحالی کے زمانے میں اس کی رفاقت سے لطف اٹھایا ہے تو اب پریشان حالی میں بھی میرا سب سے زیادہ حقدار ہے۔ خلیفہ نے جب سعد کی یہ وفا اور خلوص دیکھا تو مسرت سے جھوم اٹھے اور بولے: سعد، میں نے صرف تمہارے خلوص اور وفا کا امتحان لینے کے لیے یہ باتیں کہی تھی، تم امتحان میں پوری اتری ہو۔ واقعی ایک مسلمان بیوی کا اخلاق ایسا ہی ہونا چاہیے۔ پھر سعد اور اس کے اعرابی خاوند کو 2,000 دینار عطا کیے اور جانے کا حکم صادر فرمایا۔